Assalamu alaikum. Dear students, we are going to read 10th class history, chapter number 5, the age of industrializations. तो इसका हमें कौन सा टॉपिक पढ़ना है? मार्केट फॉर द गुड्स. तो ये आज हमारा टॉपिक है. तो प्यारे बच्चों, इस चैप्टर में हमने बहुत सारी चीज़ें पढ़ी, किस तरह फैक्ट्री बैठती हैं, किस तरह से इंडिया में प्रोडक्शन शुरू हुआ, और भी बहुत सारी चीज़ें हमने देखी. अब हम देखने वाले हैं कि उनके लिए मार्केट कहाँ से आते हैं, किस तरीके से प्रचार किया जाता है. तो हमने पहले वीडियो में देखा, वो चाहते थे कि जो मैन्चेस्टर्स थे, जो ब्रिटिशर्स थे, वो चाहते थे कि मार्केट उनके कब्ज़े में रहे. Market for the goods. We have seen how the British manufacturers attempted to take over the Indian market and how the Indian weavers and craftsmen, traders and the industrialists resisted the colonial controls, demanded the tariff and protections, created their own space and tried to extend the market for their produce. तो हमने देखा जो ब्रिटिश और मैन्युफैक्चरर्स थे, जो ब्रिटिश की चीज़ें बनाने वाले थे, वो कोशिश करते थे कि वो इंडियन मार्केट को टेक ओवर करें. एंड हाउ इंडियन वीवर्स एंड क्राफ्ट्समैन, ट्रेडर्स एंड इंडस्ट्रियलिस्ट रेसिस्टेड कॉलोनियल कंट्रोल्स, वो किस तरह इस कंट्रोल को रेसिस्ट करना चाहते थे. डिमांडेड द थ्योरी ऑफ प्रोटेक्शंस, क्रिएटेड देयर ओन स्पेस एंड ट्राई टू एक्सटेंड द मार्केट फॉर देयर प्रोड्यूस. बट when new products are produced, जब नई चीज़ें प्रोड्यूस की जाती थी, people have to proceed to buy them. तो जो लोग थे वो किस तरह जो चीज़ें बनाते थे, उनको लोगों को मनाते थे कि वो इन चीज़ों को ख़रीदें. दे हैव टू फील लाइक यूजिंग द प्रोडक्ट्स, कि किस तरह इन चीज़ों का वो इस्तेमाल करें. हाउ वाज दिस डन, ये सब कुछ कैसे होगा. वन वे इन विच द न्यू कंज्यूमर्स आर क्रिएटेड इज़ थ्रू एडवर्टाइजमेंट्स. तो जो पहला जो न्यू कंज्यूमर्स थे, उनको अंदर ऐसा कैसे किया जाता था, आर क्रिएटेड इज़ थ्रू एडवर्टाइजमेंट. एडवर्टाइजमेंट के लिए इनको ये जाना जाता था उनको कि ये चीज़ें किस तरह किससे इस्तेमाल करनी है. एज यू नो, जैसा कि आप जानते हैं, एडवर्टाइजमेंट मेक द प्रोडक्ट्स अपीयर डिज़ायरेबल एंड नेसेसरी. वो ऐसे एडवर्टाइजमेंट बनाते थे ताकि लोगों को ये पता चल सके कि वो चीज़ इनके लिए कितनी ज़रूरी है, कि इनका इस्तेमाल उनकी ज़िंदगी में बहुत ज़रूरी है. दे ट्राई टू शेप द माइंड्स ऑफ द पीपल. वो कोशिश करते कि लोगों को, दिमाग को ऐसा बनाए एंड क्रिएट न्यू नीड्स, और नई ज़रूरतें उनके लिए ईजाद करते थे. टुडे वी लिव इन ए वर्ल्ड वेयर एडवर्टाइजमेंट सराउंडेड अस, कि हम ऐसी दुनिया में रह रहे हैं जो हमें चारों तरफ से इस एडवर्टाइजमेंट ने घेरा हुआ है. दे अपीयर इन न्यूज़ पेपर, मैगजीन्स, होर्डिंग्स, स्ट्रीट वॉल्स. तो ये हमें जो एडवर्टाइजमेंट्स हैं वो किस में आती हैं, न्यूज़पेपर में आती हैं, मैगजीन्स में आती हैं, होर्डिंग्स, स्ट्रीट वॉल्स, टेलीविज़न स्क्रीन्स पे आती हैं सब एडवर्टाइजमेंट. बट इफ़ वी लुक बैक इनटू द हिस्ट्री, अगर हम हिस्ट्री में जाएं, वी फाइंड दैट फ्रॉम द वेरी बिगनिंग ऑफ द इंडस्ट्रियल एज, जब से इंडस्ट्रियल एज शुरू होता है, advertisements that form the beginning of the industrial age, advertisements have played a part in expanding the market for the products and in shaping the new consumers culture. When the Manchester industrialists began selling cloth in India, they put labels on the cloth bundles. जो मैनचेस्टर इंडस्ट्रियलिस्ट थे, जब वो कपड़ा क्या करते थे, इंडिया में सेल करते थे, बेचते थे, दे पुट लेबल्स ऑन द क्लॉथ बंडल्स. तो वो कपड़ों के बंडल्स पर लेबल लगाते थे. द लेबल वाज नीडेड टू मेक द प्लेस ऑफ मैन्युफैक्चर एंड द नेम ऑफ द कंपनी फेमिलियर टू द बायर. जो लेबल होता था उसको क्या ज़रूरत होती थी, द ऑफ द मैन्युफैक्चर एंड द नेम ऑफ द कंपनी, ताकि उस कंपनी के बारे में इनको पता चल जाए. द लेबल वाज आल्सो टू द मार्क ऑफ द क्वालिटी. और ये हमें ये जो लेबल होता था इसकी क्वालिटी के बारे में हमें बताता था. व्हेन द बायर्स, जब खरीदने वाले थे वो देखते थे मेड इन मैनचेस्टर, किसी किस में बने हैं, मैनचेस्टर में, रिटन इन बोल्ड ऑफ द लेबल, दे वर एक्सपेक्टेड टू फील कॉन्फिडेंट अबाउट बाइंग द क्लॉथ. और वो जब ये देखते थे ये कहाँ से कपड़ा आया है, किसने बनाया है, ब्रिटिश आया है, तो उनको क्या होता था, कॉन्फिडेंट हो जाता था, उनको ये भरोसा हो जाता था खरीदने वालों को कि ये क्या है, कपड़ा अच्छी कंपनी का है. But the labels did not only carry the words and text, they also carried the images and were often beautiful illustrated. और वो बहुत खूबसूरत तरीके से इसको क्या करते थे, illustrate करते थे. If we look at these old labels, अगर हम इन old labels को देखें, we can have some idea of the mind of the manufacturers. तो हमें देखना है कि वो क्या बात माइंड्स में रखते थे जब ये लेबल्स लगाते थे, जब ये चीज़ें मैन्युफैक्चर करते थे.
دیئر کیلکولیشنس اینڈ دا وے دے اپیل ٹو دا پیپل، اور وہ کیا میسیج لوگوں کو دینا چاہتے تھے. امیجز آف دا انڈین گاڈس اینڈ دا گاڈیسز ریگولرلی اپیئرڈ آن دیز لیبلس. تو وہ کیا کرتے تھے، امیجز انڈین کے جو گاڈس تھے، دیوتی دیوتا تھے، زیادہ تر وہ کیا کرتے اپیئرڈ آن دا لیبلس، ان کو نشانہ لگاتے تھے، ان کے کپڑوں پہ اس کی تصویریں لگاتے تھے. اٹ واز if the association with the gods give divine approval to the gods being sold. The imprinted image of the Krishna or the Saraswati was also intended to make the manufacture from a foreign land appear somewhat familiar to the Indian peoples. وہ اس لیے دیوتوں کے تصویریں لگاتے تھے کیونکہ جو انڈین تھے وہ ان کے ساتھ بہت پیار کرتے تھے، اور ان کو پتہ تھا اگر جب یہ ان کی تصویریں دیکھیں گے تو ان کے یہ کپڑا وہ سوچیں گے ہم اس کپڑے کو استعمال کریں گے، اس کی وہ عزت بھی کریں گے. اسی طرح بائی دا لیٹ 19th century manufacturers were printing the calendars to popularize their products. لیکن لیٹ 19th century میں کیا ہوتا ہے، جو مینوفیکچرس ہیں، بنانے والے ہیں چیزیں، ویئر پرنٹنگ دا کیلنڈرس، انہوں نے کیلنڈرز نکالنے شروع کر دیے ٹو پاپولرائز دیئر پروڈکٹس، کیا کہ وہ اپنی چیزوں کی ایڈورٹائزمنٹ کر سکیں. Unlike the newspaper and magazines, calendars were used even by the who could not read. لیکن جو unlike the newspaper and magazines جو تھی، کیلنڈر جو تھے were used، وہ اس لیے استعمال کیے جاتے ہیں even by the people، ان لوگوں کے لیے who could not read، جو پڑھ نہیں سکتے تھے، وہ کیلنڈر کو دیکھتے تھے. They were hung in a tea shop and the poor people's homes. تو وہ کیلنڈر دکانوں پہ لگائے جاتے تھے، ٹی شاپس پہ، اور غریب لوگوں کے گھروں میں، جسٹ ایز ان دا آفیسز اینڈ دا مڈل کلاس اپارٹمنٹس میں بھی یہ کیلنڈر لگائے جاتے تھے. اینڈ دوز ہو ہینگ دا کیلنڈرز ہیڈ ٹو سی دا ایڈورٹائزمنٹ، اور جو اس ایڈورٹائزمنٹ کو دیکھتے تھے ڈے آفٹر ڈے، ہر دن، تھرو دا ایئر، پورے سال. ان دیز کیلنڈرس ونس اگین، تو ان کیلنڈر میں دوبارہ کیا ہوتا تھا، وی سا دا فگر آف دا گاڈس، ان کی ہم تصویریں دیکھتے تھے، بینگ یوزڈ ٹو سیل دا نیو پروڈکٹس، اور ان چیزوں کو جو نہیں آتی تھی ان کو بیچنے کے لیے. لائک دا امیج آف دا گاڈس، فگرس آف دا امپارٹنٹ پرسنیجز آف امپائرس اینڈ دا نوبلس. اسی طرح جو تصویریں دیوتا کی ہوتی تھی، اور وہ کیا کرتی تھی، اور جو امپارٹنٹ لوگ تھے، امپائرس تھے، نوابس تھے، ان کی تصویریں لگاتے تھے. adorned the advertisement and the calendars. The message very often seemed to say، اور یہ جو میسیج تھے وہ ہمیں کیا کہتی تھی، if you respect the royal figures، اگر آپ ان کی عزت کرتے ہو، then respect this product، تب اس چیز کی بھی وہ عزت کرنے لگیں گے. when the product was being used by the kings، اگر یہ جو چیزیں ہیں یہ کنگز، بادشاہ لوگ استعمال کرتے ہیں، are produced under royal command، its quality could not be questioned، تو یہ جو چیز ہے یہ بہت اچھی ہوگی. اب اس کے بارے میں سوال پوچھنا کوئی ایسی بات نہیں ہے، اچھی کمپنی کی ہے، کیونکہ یہ بادشاہ جو لوگ ہیں اس کو استعمال کرتے ہیں. When the Indian manufacturers advertised, the nationalist message was the clear and loud: if you care for the nation, then buy the products and Indian produce. Advertisements became a vehicle of the nationalist message of the Swadeshis. تو جو انڈین مینوفیکچرز تھے وہ اس طرح کیا کرتے تھے، ایڈورٹائزڈ دا نیشنلسٹ میسیج، وہ نیشنلسٹ میسیج دیتے تھے. واز کلیئر اینڈ لاؤڈ، بالکل صاف ہوتی تھی. اف یو کیئر فار دا نیشن، اگر آپ اپنی قوم کی کیئر کرتے ہو، دین بائی دا پروڈکٹس، ان چیزوں کو خریدو، اینڈ انڈین پروڈیوس، جو انڈینز والوں نے بنائی ہے. ایڈورٹائزمنٹس بیکیم اے ویکل آف دا نیشنلسٹ میسیج فار دا سودیشی، اس لیے وہ چیزوں کو کیا کرتے تھے کہ یہ ہمارے دیش میں بنی ہیں چیزیں، ان کو خریدو اگر آپ کو اپنے ملک کے ساتھ کیا ہے، پیار ہے. تو یہ ہمارا اب جو سبق ہوتا ہے یہ کمپلیٹ ہوتا ہے. نیکسٹ انشاءاللہ ہمیں کیا کرنا ہے، اس کے کویسچن کرنے ہیں.